बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल। मैं हूं अहमद महमूद। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। रफीक मलिक सीनियर नायब सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर और मियां सादत अली नदीम मेंबर एग्जीक्यूटिव की तरफ से सरदार लतीफ खान खोसा उम्मीदवार बरए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को सराहना दिया गया। सरदार लतीफ खान खोसा अपनी इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में बहावलपुर तशरीफ लाए। तफसीलात के मुताबिक रफीक मलिक की सरत में हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से खिताब किया और अपना मंशूर पेश किया। सरदार लतीफ खान खोसा ने कहा कि वकला की सरबंदी के लिए इलेक्शन लड़ रहा हूँ और अदलिया की आज़ादी और बार इमरान की अदलिया में इज्जत मेरे मंशूर में शामिल है। उसके बाद सीनियर नायब सदर की तरफ से आने वाले मेहमान को कमेटी रूम में चाय की दावत दी गई, जहां पर सरदार लतीफ खान खोसा की मुलाकात बार के सीनियर सुप्रीम कोर्ट इमरान से हुई। चाय से फरागत के बाद मियां सादत अली नदीम और सीनियर नायब सदर रफीक मलिक ने सरदार लतीफ खान खोसा के एजाज में फोर सीजन होटल बहावलपुर में सराहना दिया, जिसमें बहावलपुर डिवीजन के सीनियर इमरान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अलावा डिस्ट्रिक्ट एंड हाई कोर्ट बार एसोसिएशन सियासी रहनुमाओं ने शिरकत की। सियासी रहनुमाओं में सरदार मलिक जहां से वालिद साबिक मुशीर वज़ीर आला पंजाब शाहरुख मलिक साबिक एमपीए और इसके अलावा बहावलपुर के सीनियर साथियों ने शिरकत की। आज का मुकम्मल एजाज खान यहाँ पर मुझे नसीब हुआ। मेरे साथ जो होस्ट हैं मियां सादत अली नदीम साहब यहाँ पर मौजूद हैं। वो उनकी तरफ से भी तमाम दोस्तों का जो पार्टिसिपेंट्स हैं बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे मेंबर एग्जीक्यूटिव्स के कुछ अरकान हैं जैसे इरफान मजीद रहमानी साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं। आप लोगों का सर बहुत शुक्रिया। अब स्टेट अवे सर मैं आगे बढ़ूंगा। बात जितनी मकसद की जाए उससे मकसद ये है, तीन सगे भाई थे, गाजी खान, इस्माइल खान और बहावल खान। उनका वालिद एक था, गाजी खान डेरा गाजी खान बना, बहावल खान ने बहावलपुर बनाया और डेरा जो इस्माइल खान था डेरा इस्माइल खान बनाया। सर यहाँ आके हमारा शिजरा एक हो जाता है। सुना है लोग इसे आँख भर के देखते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। सुना है दिन को उसे तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू उसे ठहर के देखते हैं। रुके तो गर्दिशें उसका तवाफ करती हैं, चले तो जमाने उसको ठहर के देखते हैं। सरदार लतीफ खान खोसा साहब, सर आपको रिक्वेस्ट है प्लीज तशरीफ लाएं, हम आपको सुनना चाहते हैं। सरदार लतीफ खान खोसा साहब सुप्रीम कोर्ट मेंबर, सुप्रीम कोर्ट बार प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सर प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रफीक मलिक साहब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर, मेरे रफ़क़ाए-कार, मेरे बहुत ही अजीज वकला सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट्स, मुझे बहावलपुर आके हमेशा की तरह आज भी बहुत खुशी हुई। जैसा अभी कहा गया, हमारा रिश्ता वाकई खून का रिश्ता है। अगर आप देखें तो चार भाई थे, तीन नहीं थे, चार भाई थे। तो उसमें गाजी खान के नाम से मैं हूँ, रहीम खान रहीम यार खान, बावल खान बावलपुर हो गया, और इस्माइल खान मेरा इस्माइल खान। मैं जब मेरा इस्माइल खान अभी होके आया तो उन्होंने सारी बात में मेरी तकरीर के बाद मुतफ़िक़ा तौर पर उन्होंने कहा कि हम बैयत करते हैं और हल्फ देते हैं। 23 के 23 सुप्रीम कोर्ट के वहाँ वोट है, 23 के 23 वकला मौजूद थे। 23 के 23 वकला ने इस बिना पर हल्फ उठाया कि आप हमारे भाई हैं और हमारी दारी करनी है, जो कि आवाम के पैसे से तुम्हें तनख्वाहें मिलती है। ये कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उसको कहा और हकीकत भी है। लेकिन क्या हम इस पे करते? हमारी जो हुकूमत आती है, हमारी ब्यूरोक्रेसी उसकी गुलामी करती है, आइन और कानून की धज्जियां उड़ा के कर देती है। आइन और कानून से मामला जो है काम उल्टे सीधे मिलते हैं, इसको पकड़ लो, इसको अंदर कर दो, ऑपोजिशन को ढक दो, जो मर्जी कर दो, और जो है बाकी पवित्र हो जाते हैं। तो हुकूमत और रियासत की हमने मुमासलत कर दी है। जो आइन माने है, आइन की बड़े वाज़ेह हदूदों के यूज मुतय्यन शुदा है। तो हमारे लिए ये लम्हा फिक्री है, और इसको कौन देखेगा अगर वकील नहीं देखेंगे?
دیکھیں سیاستدانوں کا ٹھیک ہے محترم ہے ضرور ہے، لیکن ہمارے نظام میں کیا ہو رہا ہے؟ ہمارا جہاں انسٹیٹیوشنل کیپچر، جہاں ہمارے ادارے کیپچر ہو گئے ہیں، پروفیشنل ادارے کیپچر ہوئے ہیں، وہیں ہمارے آئینی ادارے بھی کیپچر ہوئے ہیں۔ آئینی ادارے بھی کسی اور کے زیر نگی آ گئے ہیں، جس کو میں بہت زیادہ اصلاح کی ضرورت ہے۔ ایک ہماری میں سمجھتا ہوں چلے ایک چھوٹی آواز ہے صحیح، لیکن وہ چھوٹی آواز بھی جو ہے ایک تحریک کی شکل لے لیتی ہے۔ ارے بابا یہ بتائیں کہ پارلیمان کون سی قانون سازی کر رہی ہے؟ اگر بجٹ جیسا جو ہے پویتر کام، وہ کاغذ اتنے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے منہ پر مار رہے ہوتے ہیں، جس میں تعین کرنا ہے اس سال کے معیشت کا، اس مملکت خدازاد پاکستان کے عوام کو قسمت پرسی کے حالت سے نکالنے کا، اگر اس کو پڑھے بنا ایک دوسرے کے منہ پر مارتے ہیں، اس طرح جو ہے بکھیر کر جو ہے وہ آپ نے دیکھا، سارے قوم نے دیکھا، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ اگر آزاد کشمیر کا الیکشن ہوتا ہے تو کون سی گالی ہے جو نہیں نکالی جاتی؟ غداری سے لے کر اور پتہ نہیں کون کون سی زبان استعمال تو باقی وزیر کر رہے ہوتے ہیں۔ ارے بھائی آپ نے ایک رہنمائی کرنی ہے قوم کی، آپ نے اخلاقیات کی طرف لے کے جانا ہے، آپ نے تدبر بردباری اور برداشت کی جو ہے وہ پیدا کرنی ہے قوم کے اندر۔ آپ کو تو دلائل کے ذریعے کرنا چاہیے، آپ بجائے اس کے متشددانہ عنصر کو جنم دے رہے ہیں اور اس کو اجاگر کرتے ہیں، اس کو ہوا دیتے ہیں۔ بند کرو یہ تماشا۔ کون کرے گا اگر آپ اور ہم جو کانشیئنشیس جو انٹیلیجنسیا ہے اس قوم کی، اس ملک کی، تو ہم نہیں سنبھالیں گے، ہم نے یہ چیزیں لے کر آئیں گے تو کون لے کر آئے گا؟ تو میں اس لیے آپ سے ونتی کرتا ہوں آئیے مل کر کریں۔ ہمارے گمبھیر مسائل ہیں، صرف ملکی نہیں ہے، قومی نہیں ہے، آئینی نہیں ہے، اخلاقی بھی ہیں، ہمارے پیشے کے بھی ہیں۔ ہمارے پیشے کے تقدس کو مجروح کر دیا گیا ہے، پروفیشنلزم کو دفن کر دیا گیا ہے، میرٹ کو تباہ کر کے فنا کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ کون سے ججز میرٹ پر ہو رہے ہیں؟ ارے بھائی یہ نظام کیسا ہے کہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے؟ مجھے یاد آتا ہے ایوب خان نے ایک شخص کا کہا، کسی ایم این اے نے کہا کہ میرے بیٹے کو یہ سول جج لگا دو، اس کی وکالت نہیں چلتی تو میرے لیے بڑا پریشان کن مسئلہ ہے۔ تو اس نے کچھ عرصے کے بعد اسے نہ لگایا، اس نے آ کے شکایت کی، تو وہ جو ہے سیکٹری لا کہنے لگا سر سول جج لگانے کے لیے تو پی سی ایس کا امتحان دینا پڑتا ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے، اس میں تحریری ہوتا ہے، دعویٰ ہوتا ہے، فلان ہوتا ہے۔ اس نے کہا تو اچھا یہ ہے نہیں ہے تو پھر میں کیا اس کے لیے کر سکتا ہوں؟ اس نے کہا کہ ہائی کورٹ کا جج لگا سکتا ہوں۔ ہائی کورٹ کا جج لگا دیا، جو سول جج نہیں رکھ سکتا تھا اس کو ہائی کورٹ کا جج لگا دیا، کیونکہ ہائی کورٹ کے جج کے لیے کوئی امتحان نہیں ہے، کوئی پبلک سروس کمیشن نہیں ہے، اور کوئی ٹیسٹ نہیں ہے، کوئی امتحان نہیں ہے، کوئی کوالیفکیشن نہیں ہے، کوئی کرائٹیریا نہیں ہے۔ واٹ از دس نانسنس؟ یہ کیا نظام ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان رنگ لگاتے لگاتے ہماری زبانیں نہیں ہوتی ہیں، تو کیا یہ کرائٹیریا؟ ہم نے اس طرح سے ججز کی ایلیویشن کرنی، 5ویں نمبر سے اٹھا کے سندھ میں ہم نے اس کو سپریم کورٹ کا جج کرا دیا، اور ان کو بھی موضوع کو خدا